पिछले कई लोगों से बेहतर थी, जो एक शौरी तौर पे मैंने मुस्तकिल कोशिश की है, और ये बड़ी मुश्किल कोशिश है क्योंकि कल्चर एक बन जाता है, उससे अलग होकर चलना मुश्किल होता है। वो ये है कि हमारे इदारे में फिक्र अंगेजी को, सोच को, मंतिक को, डीप थिंकिंग को प्रमोट किया जाए। अच्छा, जब 71 की वॉर हुई मेरे साथ, तो मैंने जाहिर है कि बहुत बड़ा डिसऑर्डर था और बहुत बातें आ रही थी। 65 में पाकिस्तान ने फिर भी बहुत अच्छी मेहनत की और बहुत अच्छे वो किए थे, और 6 साल बाद जो है वो आदमपुर भी जमा बैठे, और वेस्ट पाकिस्तान के बहुत से इलाके जो थे वो इंडियन फोर्स ने कैप्चर कर लिए। तो लोगों ने कहा कि ऐसा क्यों हुआ? तो कुछ लोगों ने कहा, एक बात कही जो कि बड़ी वो थी कि पिछले 6 सालों में हमारे दुश्मन ने फौजी तैयारियाँ की और हमने तराने बनाए और नगमे बनाए और नगमे गाते रहे और बता का जश्न मनाते रहे। तो ये सब बातें जो थी ये हमारे हिस्से की थी और वो के हिस्से की थी। तो वो फौजी लिहाज से मजबूत हो गए और हम अपना दिफा भी नहीं कर पाए। ज़ाहिर है कि उसमें साजिश भी शामिल थी और बहुत सारी बातें थी, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि हम लोग अभी जज्बाती कौम में, मैं आपको एक वाक़या बताऊँ। उसमें हमारे मुकर्रिर ने कहा कि पाकिस्तान में जो है वो इंडिया में अंग्रेज़ों ने और वहाँ जो इंडियन हिंदू थे उन्होंने मिलकर साजिश की, कांग्रेस में जो थे, और उसके मुकाबले में पाकिस्तान बनाना पड़ा। तो दोनों का मुकाबला किया कायद-ए-आज़म और मुस्लिम लीग ने, और पाकिस्तान फतह हासिल की और पाकिस्तान बनाया। तो उसके जवाब में उसने कहा कि चलें आप, ठीक है, आपका मुसलमान और हिंदू का मसला था वहाँ पे, लेकिन अंग्रेज़ को क्या फ़ायदा? मतलब अगर आप ये समझ रहे हैं कि अंग्रेज़ तो जहाँ एक मुल्क जब आया तो एक मुल्क था, गया तो 2 मुल्क बनाने की उसको क्या जरूरत थी? वो एक ही मुल्क बना के चला था। 2 मुल्क बनाने की उसको क्या जरूरत? बल्कि उसको तो हैंडल करना मुश्किल था, पार्टीशन हुआ, रेड क्लिफ लाइन, ये वो सब, तो क्यों बनाया? और दूसरा उसने एक कहा कि ऐसे 2 कौमी नज़रिया तो 71 के बाद ख़त्म हो जाना चाहिए था। 2 कौमी नज़रिए का आपको क्यों बात करें? अगर 2 कौमें थी तो एक कौम ने इतनी बड़ी होकर क्या लेनी थी उससे अलग। तो वहाँ पे जो वो थे डिप्टी हाई कमिश्नर जो थे वहाँ पे, वो मेरे पास आए, उन्होंने कहा यार आपको हम चाहते हैं कि आप इसका जवाब दें डॉक्टर साहब। तो मैंने कहा आप मुझे बुला दें, मैं बात कराता हूँ आपको। तो उन्होंने जब मुझे बुलाया तो मैंने उनसे पहले तो मैंने उनका शुक्रिया, जो अंग्रेज़ी तरीका है, मैंने उनका शुक्रिया अदा किया अंग्रेज़ साहब का कि आपने ये सवाल उठाए। आप वेरी ग्रेटफुल टू यू कि यू प्रोवाइडेड मी विद एन अपॉर्चुनिटी टू आंसर दिस क्वेश्चंस, लीगलिंग क्वेश्चंस। तो मैंने कहा पहली बात ये है कि पाकिस्तान क्यों बना। मैंने कहा उसकी वजह ये है कि आप ब्रिटेन और अमेरिका में भी और यूरोप के दूसरे मुल्कों में भी हम एक प्रॉब्लम देखते हैं। डेमोक्रेसी बहुत अच्छी बात है। व्हाट इज द बिगेस्ट चैलेंज ऑफ डेमोक्रेसी? जब डेमोक्रेसी आती है तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है? सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि जो इकबाल ने भी इसकी तरफ इशारा किया है कि जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं तोला दी कर। अब कोई माइनॉरिटी है, एक माइनॉरिटी है, जैसे चाहे वो लसानी एतबार से हो, चाहे वो मसलकी एतबार से हो, चाहे वो मजहबी एतबार से हो, माइनॉरिटी है। कि जमहूरियत का मतलब ये है कि मेजॉरिटी के पास सारे डिसीजन पावर हो, और वो माइनॉरिटी जो है वो जाहिर है कि जब आते हैं पार्लियामेंट के मेंबर्स आते हैं वोटिंग से, तो वो जो मेजॉरिटी होती है उसके ज़्यादा लोग जाते हैं। तो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो ये है, मैंने कहा मेरी नज़र में सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि जो कमज़ोर तबके हैं
جو مائنورٹیز ہیں ان کے حقوق کا تحفظ کیسے کیا جائے. تو کل بھی بات ایک ہو رہی تھی, کہیں میں نے کہا کہ یہ میں نے کہا بھائی میں تو اپنی گاڑی میں آتا ہوں, ہماری فیکلٹی بھی گاڑی میں آ جاتی ہے, لیکن جو ہمارے مریض آتے ہیں ان کی بخار سے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے رکشے کے بہت پیسے لگ جاتے ہیں. تو وہ بس جو یہاں تک آتی ہے وہ 200 گز آگے تک آ کے واپس چلی جائے تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن یہاں کے مریضوں کو بڑی سہولت ہو جائے گی. اور آپ نے بنائی بھی تو خاص کی, میں نے کہا مجھے افسوس ہے مجھے کہنا پڑا, مجھے کہنے کی ضرورت نہیں. یہ تو بات جو ہے یہ خود بخود ہونی چاہیے تھی. جن لوگوں نے کیا وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے فائدے کا سوچتے تو یہ بنانا چاہیے تھا ان کو. تو بہرحال وہ بات ہوئی کہ کمزور لوگوں کی, کمزور لوگوں کے حقوق کی بھی تو بات ہونی چاہیے, خیال رکھنا چاہیے, مائنورٹیز کا بھی تو خیال ہونا چاہیے. تو یہ میں نے کہا سب سے بڑا مسئلہ تھا. اور میں نے کہا اگر آپ دیکھیں تو جب نہرو کمیشن جو نہرو رپورٹ جو آئی تھی اس کے اندر انہوں نے ایسی چیزیں رکھ دی تھی, اور ان کے رویوں سے بھی ایسی باتیں ثابت ہو رہی تھی کہ میجورٹی جو ہے وہ مائنورٹی پہ فل رولنگ کرے گی. اس مائنورٹی کے حقوق کا کوئی ذکر نہیں تھا اس کے اندر, جس کے جواب میں قائد اعظم نے پھر 14 پوائنٹس اپنے پیش کیے. اس وقت نہیں تھا پاکستان کا ذکر, لیکن اس میں یہ تھا کہ مائنورٹی کے حقوق کا کیسے تحفظ کیا جائے گا. پھر بہرحال وہ جو نہیں بنتی, بلکہ میں نے کہا کہ مسلم لیگ کا بننا جو تھا وہ کانگریس کی شکست تھی. ضرورت بھی بڑی مسلم لیگ کی بنتی. آپ اتنا خیال رکھتے مائنورٹیز کی باتوں حقوق کا کہ کسی کو اپنے طرف کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں پڑتی, لیکن وہ آپ نے نہیں کیا تو بڑی ضرورت. اور جب وہ پڑی اور وہ جب ایک طاقت آئی تو آپ نے مجبوراً اس کو 2 میں ڈیوائڈ کیا, آپ نے خوشی سے نہیں کیا. اور پھر میں نے کہا کہ 2 صوبے ایسے تھے جن کو کہ آپ کو سیپریٹ کرنا پڑا, ایک پنجاب اور ایک بنگال. بنگال جو کہ اس وقت بنگال تھا جو کہ انڈین کے پاس چلا گیا, ایک ویسٹ بنگال تھا جو کہ ہمارے اس میں آ گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں جب 2 پارٹ بنگال کے بن گئے, بنگال اوریجنلی ایک تھا. بنگالی جو ہے وہ اپنی زبان کے بہت وہ تھے. بیر صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ شاید ایک غلطی یہ بھی ہوئی تھی جو میرے نظر میں ہے کہ وہاں پر بھی جب اردو بولنے والے نہیں تھے تو وہاں پہ بھی ان کے اوپر اردو کو کہ بھائی وہ اگر بنگالی کو قومی زبان میں بنا دیا جاتا بنگال کے علاقے میں تو کوئی حرج نہیں تھا اور ان کا حق ادا ہو جاتا. بہرحال وہ ایک تاریخی بات ہے.